मुल्क भर में कोरोना के वार जारी, एक दिन में मजीद 58 मरीज दम तोड़ गए। अमवात की मजमूई तादाद 11,376 हो गई। 24 घंटों के दौरान 1,873 नए केसेस रिपोर्ट हुए। फाल केसेस की तादाद 34,412 हो गई। एहतसाब हो तो 3 चेयरमैन नैब जेल जाते हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, नैब प्रोसिक्यूटर जनरल ब्रॉडशीट में गवाह बना, कोई पूछने वाला नहीं। जो सवाल हमसे किए जाते हैं वो दूसरों से भी किए जाए। हमारे खिलाफ बनाए जाने वाले केस सिवाय झूठ के और कुछ नहीं। आज नैब से पूछने वाला कोई नहीं। अदालतों में कैमरे लगाकर देखा जाए कि करप्शन किसने की। परवेज मुशर्रफ का भी रिमांड लेकर जेल भेजा जाए। शहबाज शरीफ के खिलाफ एहतसाब अदालत लाहौर में केस की समाअत। फाजिल जज ने पूछा, मियाँ साहब कुछ कहना है? शहबाज शरीफ ने चीनी सफीर की जानिब से दिया गया एजाज़ी ख़त अदालत में पेश कर दिया। कहा, चीन ने मेरे लगाए मंसूबों की तारीफ की। एक कैदी के लिए चीनी सफीर का ख़त किसी एजाज़ से कम नहीं। नैब प्रोसिक्यूटर बोले, ख़त का इस केस से कोई लेना देना नहीं है, अदालती वक्त ज़ाया ना किया जाए। जज बोले, पहले ही शहबाज शरीफ को कहा है कि सिर्फ केस के हवाले से बात करें। पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस की तहकीकात। इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी का इजलास शुरू। अकबर एस बाबर समेत तमाम फ़रीक़ैन को शिरकत की दावत। गुज़श्ता इजलास में अकबर एस बाबर के अदम एतमाद पर स्क्रूटनी कमेटी ने वॉकआउट कर दिया था। अकबर एस बाबर ने इल्ज़ाम आयद किया था कि स्क्रूटनी कमेटी दुरुस्त तरीके से काम नहीं कर रही। तहरीक इंसाफ का JUIF के खिलाफ फॉरेन फंडिंग केस दायर करने का फैसला। PTI रहनुमा फरूख हबीब आज दरख्वास्त दायर करेंगे। दरख्वास्त में JUI के साबिक रहनुमा हाफिज हुसैन अहमद के TV इंटरव्यू का ट्रांसक्रिप्ट शामिल। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि हाफिज हुसैन अहमद ने फजलुर रहमान के लीबिया और इराक से फंडिंग लेने का एतराफ़ किया। मौलाना फजलुर रहमान समेत कई रहनुमा दोनों ममालिक का मतवातर दौरा करते थे। इलेक्शन एक्ट के तहत कार्रवाई की जाए। स्कूल वैन्स और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में गैर मियारी CNG किट्स ना लगाई जाएं। सिंध हाई कोर्ट ने हुक्म जारी कर दिया। अदालत ने कहा कि क्या ट्रैफिक पुलिस का काम सिर्फ ट्रैफिक देखना है? क्या अब ट्रैफिक पुलिस का काम भी अदालत करेगी? जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, वर्कशॉप्स कौन चेक करेगा, सिलेंडर्स कौन देखेगा? ट्रैफिक पुलिस के नुमाइंदे ने कहा, हमारा काम तो ट्रैफिक कंट्रोल करना है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, फिर IG को बुलाते हैं, वही आकर बताएंगे कि किसका क्या रोल है। केस की समाअत 23 फरवरी तक मुलतवी। सिंध काबीना ने 2020 के बरसात मुतासरीन के लिए 4 अरब 2 करोड़ रुपए से ज़ायद इमदाद देने की मंजूरी दे दी। मुतासरीन को ये रकम मोबाइल बैंकिंग के जरिए दी जाएगी। काबीना ने रकम की अदायगी के लिए 3 अरकान पर मुश्तमिल कमेटी भी कायम कर दी। वज़ीर सिंध की 15 दिन के अंदर रकम की अदायगी शुरू करने की हिदायत। LDA का बजट अरबों में मगर कारकर्दगी सिफर है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कासिम खान के निजी हाउसिंग सोसाइटीज़ के केस में रिमार्क्स। कहा, सब जिम्मेदार अफसरान और DG नैब को बुलाऊंगा, यहीं से सीधे जेल जाएंगे। वज़ीर आला जो चेयरमैन LDA समेत सब जिम्मेदार हैं। सारे शहर का हुस्न तबाह कर दिया गया, बड़े पुराने दरख्त उखाड़ दिए गए। अदालत आलिया ने गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ के खिलाफ की जाने वाली कार्रवाई की रिपोर्ट तलब कर ली। पंजाब हुकूमत ने SPs और DSPs की प्रमोशन के लिए सर्विस रूल्स की मंजूरी दे दी। प्रमोशन के बाद 21 SPs और 125 DSPs एग्जेक्टिव और 100 DSP लीगल की तैनाती होगी। मामले खसूसी फिरदौस आशिकवान कहती हैं, माजी के शोबाजों ने सिर्फ पुलिस फोर्स की वर्दी तब्दील की, मगर पुलिस इस्लाहात के लिए कोई इकदाम ना किए। चेयरमैन नैब इस्लामाबाद में ताजरों से खिताब कर रहे हैं। नजर आए, ये सिर्फ और सिर्फ रियासत पाकिस्तान के लिए और लोगों की बेहतरी और लोगों के मफादात के लिए थे। इसमें मैं दोबारा ये कह रहा हूँ
کہ میں نے جب ذکر کیا میں نے ریاست پاکستان کا ذکر کیا ہے. حکومت میں اور ریاست میں بڑا فرق ہے. حکومتیں آتی ہیں، حکومتیں جاتی ہیں. پروردگار کے فضل و کرم سے یہ ریاست قائم ہے اور یہ ریاست انشاءاللہ ہمیشہ تک تا قیامت یہ قائم رہے گی. اب میں دوبارہ آپ سے یہ گزارش کروں گا ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن کہ آپ چاہیں تو یہاں فوکل پرسن کو تعینات کرنے میں کوئی نہیں. آپ کہیں گے تو میں خود آ جایا کروں گا، اس میں مجھ سے بڑا فوکل پرسن کون ہوگا. لیکن میں یہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جن شکایات کا آپ نے بتایا ہے، آپ چیمبر آف کامرس ایک تکلیف کرے گا کہ ان کیسز کی مجھے ایک لسٹ دے دیں جن کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ جی نیب نے ان کیسز میں کوئی رکاوٹ ڈالی ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ چاہے وہ لسٹ کتنی طویل کیوں نہ ہو، میں 30 دن کے اندر اس کا فیصلہ کروں گا، سوائے ان معاملات کے جو کہ عدالتوں میں زیر غور ہیں، کیونکہ وہ نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آتے. میں نے آپ کا جب معلوم ہوا کہ جی بزنس کمیونٹی پریشان ہے تو میری تو اپنی نیند اڑ گئی کہ بھئی ہم نے ایسا کیا سٹیپ اٹھایا ہے اور بزنس کمیونٹی کیوں پریشان ہے. تو فوری اس کا حل یہ نکالا کہ ہمارے پاس ٹیکس کے جتنے کیسز تھے، انڈر انوائسز کے جتنے کیسز تھے، جس نوعیت کا جو کیس ایف بی آر کے پاس جانا چاہتا تھا، ٹیکس حکام کے پاس جانا چاہتا تھا، کسٹم حکام کے پاس جانا چاہتا تھا، ہم نے ایک ہفتے کے اندر درجنوں معاملات ٹرانسفر کیے. اور میں نے تمام ریجنز کو یہ ہدایت کی کہ ہمارے پاس اس قسم کا کوئی کیس نہیں رہے گا. بزنس کمیونٹی اگر یہ فیل کرتی ہے کہ وہ ایف بی آر میں زیادہ کمفرٹیبل ہے تو ہم نے تو ان کی کمفرٹ کا خیال رکھا کہ آپ جائیں، آپ ایف بی آر میں وہاں اپنا ایشو حل کریں. اس لمحے اس وقت میں آپ کو یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس کسی قسم کا کوئی ایسا کیس نہیں ہے جو پچھلے سال میں نے آپ سے گزارش کی تھی کہ وہ نیب اپنے پاس نہیں رکھے گا، اور وہ نیب نے اپنے پاس نہیں رکھا. اور صرف اس لیے نہیں رکھا کہ ایک تو آپ کی خواہش تھی، دوسرے آپ کے مفادات کا احترام تھا، تیسرا یہ تھا کہ ملک کی معیشت کا پہیہ بہت بہتر طریقے سے چلے. کیونکہ اس کا جو زیادہ مفاد، ٹھیک ہے بزنس مین کمیونٹی ہے، اس کا پرافٹ کا ریشو اپنی جگہ، لیکن الٹیمیٹ بینیفیشری ایک ملک کا عام آدمی ہے، ایک ملک کا وہ شہری ہے جو اس وقت جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. میں یہ دوبارہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ فیل کرتے ہیں کہ کسی بزنس مین کا، کسی چیمبر آف کامرس کے کسی فرد کا کوئی بھی کیس جو سمجھتے ہیں کہ جی یہ نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے، آپ مجھے بتائیں. ہمارے ڈائریکٹر صاحب جو ہمہ وقتی ہیں ان کو آپ ایک 4 لانوں کی اپلیکیشن دے دیں. آپ گیٹ سے باہر بعد میں جائیں گے، میں آپ کا کیس ٹرانسفر پہلے کروں. ایسے نہیں ہے کہ مطلب ذہن میں آپ کے لیے یا پالیسی میں آپ کے لیے کوئی پریشانی مقصود ہو. اب بات یہ کہ بنیادی طور پر ایک بزنس مین کیا چاہتا ہے؟ بزنس مین بنیادی طور پر یہ چاہتا ہے کہ اس کو بزنس میں آسانیاں فراہم ہوں. یہ آسانیاں کیسے فراہم کی جاتی ہیں؟ سب سے پہلے اس میں ایک مربوط پالیسی ہوتی ہے جو چیمبر آف کامرس کو کانفیڈنس میں، اعتماد میں لے کر بنائی جاتی ہے. جب ایک پالیسی کو آپ اعتماد میں لے کر بناتے ہیں تو چیمبر آف کامرس بھی رضامندی سے آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرتا ہے اور اس کے نتائج ہمیشہ بہت بہتر نکلتے ہیں. تو میں یہاں بڑا مؤدبانہ عرض کروں کہ اس پالیسی کے فریم کرنے میں نیب کا نہ کبھی حصہ تھا، نہ نیب کا کوئی حصہ ہے، اور نہ نیب کا آئندہ حصہ ہوگا. دوسری اہم چیز جو آپ کے بزنس کو فلورش کرتی ہے، آپ کے مفادات کا نگہداشت کرتی ہے، وہ امن و امان ہے. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ امن و امان کی صورت پہلے سے بہتر ہے، اور اس میں سارا کریڈٹ جو ہے وہ افواج پاکستان کو جاتا ہے، جنہوں نے اپنا خون دے کر، اپنا آج قربان کر کے آپ کا کل محفوظ کیا، اور اس کے لیے ہم سب ان کے شکر گزار ہیں. امن و امان بہتر ہے، اس کے نتائج بھی ظاہر ہو رہے ہیں کہ رفتہ رفتہ بزنس کمیونٹی کے مفادات کا تحفظ بھی ہو رہا ہے، معیشت بھی بہتر ہو رہی ہے. جیسے کہ پریزیڈنٹ صاحب نے فرمایا، تعمیراتی انڈسٹری کو بھی کچھ نہ کچھ بوم ملا ہے، کیونکہ تعمیراتی انڈسٹری وہ ہے جس کے ساتھ کئی چھوٹی انڈسٹریز وابستہ ہیں، اور یہ آج تک نہیں ہوا کہ کسی اس شعبے میں بے جا مداخلت کی گئی. لیکن ایک بات بڑا مؤدبانہ کہوں گا، اور پہلے آپ سے اجازت لی تھی کہ آج مجھے بھی دل کی بات کہنے دیں، کہ ایک جینون بزنس مین میں اور ایک ڈکیت میں زمین و آسمان کا فرق ہے. جینون بزنس مین کی طرف نیب کبھی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھے گا، لیکن جہاں تک
डकैत का सवाल है या डकैती का सवाल है, तो उस तरफ मतलब कानून भी इजाज़त देता है और उस तरफ जाना भी होगा, क्योंकि अल्टीमेटली मुल्क और मुल्क के अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना भी मकसूद है। मैं आपको दो सिंपल सी मिसालें दूँ, आपका वक्त बड़ा कीमती है, मुझे एहसास है, लेकिन बहरहाल एक साहब के बारे में शिकायत आई और शिकायत भी कोई 100-150 थी, और बात भी रावलपिंडी और इस्लामाबाद के इलाकों की है कि जी वो 5 साल 6 साल हो गए हैं, पैसे दिए हैं, न पैसे मिले हैं, न प्लाट मिले हैं। तो मैंने उनको बुलाया एक कप चाय पे, मैंने उनको बिठाया, मैंने चाय सर्व की और फिर मैंने बड़ा मुद्दबाना उनसे पूछा कि आपने पैसे लिए हैं? उन्होंने कहा जी थोड़े से पैसे लिए हैं। मैंने कहा वो थोड़े से कितने हैं? तो उन्होंने कहा जी 2.5 अरब रुपये। तो मैंने कहा फिर जब 2.5 अरब रुपया आपने लिया है तो आप लोगों को या प्लाट दे दें या उनके पैसे वापस कर दें, इसमें तो झगड़े वाली कोई बात ही नहीं है। तो उन्होंने कहा कि सर बात यह है कि मेरी स्ट्रेटजी ये थी कि पहले मैं पैसे जमा करूं, उसके बाद मैं ज़मीन ख़रीदूँ। अभी मुझे ज़मीन नहीं मिल रही, नैब मुझे ज़मीन लेके दे दे। मैंने कहा कि नैब आपको ज़मीन कहाँ से लेके देगी? बेहतर वाया मीडिया ये है कि आप मेहरबानी करें, आप ये लोगों के पैसे वापस कर दें। ये 2.5 अरब रुपये है और आप यकीन करें कि ये रुपया उन लोगों का था, उन यतीमों का था, बेवाओं का था, बेकसों का था, पेंशनर्स का था, जिनकी आंखों में ये ख्वाब था कि हमारा भी 2 कमरे का घर हो, हमारी भी बेटियां और हमारे भी बच्चे अपनी छत के नीचे रहें। आपने उनके ख्वाब बर्बाद किए, जो उन्होंने ख्वाब देखे थे। आपने पैसे लिए और उसके बाद आप